अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर आमीन या रब्बल आलमीन। सूरतुल बकरा आयत नंबर 38 और 39। सबसे पहले तिलावत, फिर तफसीर, फिर लफ्ज़ी तर्जुमा इंशाअल्लाह ताला। कुल नहबितू मिन्हा जमीआ फइम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी हुदान फमन तबिअ हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून वल्लज़ीन कफ़रू वकज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा ख़ालिदून। फरमाया, हमने कहा सब के सब इससे उतर जाओ, यानी जन्नत से उतर जाओ। फिर अगर कभी तुम्हारे पास मेरी तरफ से वाक़या कोई हिदायत आ जाए तो जो मेरी हिदायत की पैरवी करेगा सो उन पर ना कोई खौफ है और ना वो गमगीन होंगे। तो जो अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा को कलमात सिखाए थे, यानी रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन, उसकी वजह से अल्लाह ताला ने उनकी तौबा तो कबूल कर ली थी। अल्लाह ताला नाराज तो नहीं थे, लेकिन जो हुक्म दिया था कि इस दरख्त के करीब मत जाना, उस हुक्म के ऊपर वो पूरे नहीं उतरे थे। तो उसके बाद अल्लाह ताला ने दूसरा हुक्म फरमाया कि जन्नत से उतरकर जमीन में आकर मेरे बताए हुए, मेरे फरमाए हुए रास्ते के मुताबिक अब तुमने चल के दिखाना है। ये हमारे लिए दूसरा हुक्म है। मकसद अल्लाह ताला का ये था कि गुनाह की माफी के बावजूद अब तुम्हें और तुम्हारी औलाद को सबको जमीन में ही रहना है। तो वैसे भी अल्लाह ताला ने जमीन की खिलाफत के लिए खलीफा पैदा करना था, तो वैसे भी अल्लाह ताला का मकसद यही था, ये सजा नहीं थी। वैसे भी अल्लाह ताला ने जमीन पर ही हजरत आदम अलैहिस्सलाम को और हजरत हव्वा को भेजना था। वो दरख्त का फल खाने की गलती करते या ना करते, जमीन में तो आना ही था। फरमाया कुल नहबितू मिन्हा जमीआ। यहाँ जमीआ की मुराद जो है, इससे जो मुराद है वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी सब की सब औलादें ही है कि अब तुम्हें और तुम्हारी औलाद सबको जमीन ही पर रहना होगा। जैसे कि सूरतुल अराफ में भी अल्लाह ताला ने फरमाया, उतर जाओ, तुम्हारा बाज बाज का दुश्मन है और तुम्हारे लिए जमीन में एक वक्त तक एक ठिकाना और कुछ जिंदगी का सामान है। फरमाया, तुम इसी में जिंदा रहोगे और इसी में मरोगे और इसी से ही निकाले जाओगे। और फिर सूरतुल ताहा में भी अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम दोनों इकट्ठे इससे उतर जाओ, तुम में से बाज बाज का दुश्मन है। तो यहाँ पर जो अल्लाह ताला ने फरमाया, फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदान फमन तबिअ हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। मुखातब आदम अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी हैं, मगर मुराद इस आयत से यही है कि उनकी तमाम की तमाम औलादें, हम सब इसी में शामिल हैं कि ये आयत हमारे ऊपर अप्लाई करती है। यानी तुम्हारे पास मेरी तरफ से अंबिया और रसूल बजरिया वही हिदायत लेकर आते रहेंगे, तो जो लोग मेरी भेजी हुई हिदायत की इत्बा करेंगे, उसके ऊपर पूरा उतरेंगे, फरमाबरदारी करेंगे, वो आखिरत में ना दुनिया की जिंदगी पर अफसोस करेंगे जैसा कि कफार को अफसोस होगा, और ना क़यामत के दिन की सख्ती से उन्हें कोई डर होगा। तो फरमाया, फिर अगर कभी वाकया तुम्हारे पास मेरी तरफ से कोई हिदायत आए, जो मेरी हिदायत के पीछे चला, तो ना वो गुमराह होगा और ना मुसीबत में पड़ेगा। इसके बारे में सूरतुल अराफ आयत नंबर 35 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए आदम की औलाद, ए औलाद आदम, अगर कभी तुम्हारे पास वाकया तुम में से कुछ रसूल आए जो तुम्हारे सामने मेरी आयात बयान करे, तो जो शख्स डर गया और उसने इस्लाह कर ली, तो उन पर ना कोई खौफ है और ना वो गम खाएंगे।
ہدایت کا یہ سلسلہ آدم علیہ السلام سے شروع ہو کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں۔ قرآن پاک اور حدیث نبوی آخری وحی الہی ہے۔ تو حدیث کو آپ یہ نہ سوچیں کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ہیں، اس کی بھی ایک اہمیت ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم کرتا تھا جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتاتے تھے۔ جو کچھ خواب میں آیا، جو کچھ ذہن میں آیا، جو کچھ بھی انہوں نے بتایا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا، وہ اللہ کی طرف سے ہی ہوتا تھا۔ اور جو قرآن پاک کی وحی ہے وہ ہم وحی الہی کہتے ہیں۔ تو جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وحی، اس کو وحی الہامی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے الہام ہوتا تھا ان کو، تو اسے وحی الہامی کہا جاتا ہے۔ قرآن پاک کو وحی الہی کہا جاتا ہے۔ تو آیت نمبر 38 کے مطابق اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو اور حضرت حوا کو زمین پر بھیجا اور حضرت آدم علیہ السلام کو نبوت بھی عطا فرمائی۔ انہوں نے اپنی نسلوں کو سیدھا راستہ بتایا، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے بارے میں بتایا۔ اس کے بعد انہوں نے کبھی کوئی غلطی نہیں کی۔ تو جو کہ حضرت آدم علیہ السلام نے شیطان کے بہکاوے میں آ کر درخت کا پھل کھایا تھا، اسے آپ گناہ نہیں کہہ سکتے۔ انبیاء کرام سے کبھی گناہ ہو ہی نہیں سکتا، اسے غلطی آپ کہہ سکتے ہیں، جس کے کرنے پر فوراً انہوں نے اللہ تعالیٰ سے رجوع کیا اور توبہ کی۔ ان کی توبہ اسی وقت قبول بھی ہوگی، تو اس کے بعد انہوں نے کبھی کوئی غلطی کی ہی نہیں۔ اور جو اللہ تعالیٰ نے ان کو نبوت عطا فرمائی تھی اس کو بخوبی سر انجام دیا۔ جو ان کے بارے میں لوگوں نے آپس کی جدائی کی باتیں بنائی ہوئی ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کو جدا کر دیا، ایک دوسرے کی فراقت میں، ایک دوسرے کی جدائی میں روتے رہے وغیرہ وغیرہ، پتہ نہیں کیا کچھ من گھڑت لوگوں نے باتیں بنائی ہوئی ہیں، تو یہ قرآن و حدیث سے بالکل بھی ثابت نہیں ہے۔ ثابت یہی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے وہیں پہ جنت میں ہی کلمات سکھا دیے، جس کی وجہ سے وہیں پہ توبہ قبول ہو گئی تھی۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام کو بنانے سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بتایا تھا کہ زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں، تو انہوں نے زمین میں آنا ہی تھا۔ آئیے آتے ہیں اللہ کی ترجمے کی طرف۔ فرمایا قلنا، ہم نے کہا، قل کہا، نہ ہم نے، اہبطوا تم سب اتر جاؤ، منہا اس سے، جمیعا سب کے سب، فَإِمَّا پھر جب، یأتینکم آئے تمہارے پاس، یأتین آئے، کم تمہارے پاس، منی میری طرف سے، ہدن ہدایت، فمن تو جس نے، تبعہ پیروی کی، ہدایہ میری ہدایت کی، ہدا ہدایت کی یا میری، فلا پس نہیں، خوفن کوئی خوف ہوگا، علیہم ان پر، ولا اور نہ، ہم وہ سب، یحزنون غمگین ہوں گے، والذین اور جنہوں نے، کفروا کفر کیا، سب نے کفر کیا جنہوں نے، وکذبوا اور ان سب نے جھٹلایا، بآیاتنا ہماری آیات کو، اولئک وہی لوگ، اصحاب النار دوزخ کے ساتھی ہیں، اصحاب ساتھی ہیں، النار دوزخ کے یعنی کہ آگ کے، ہم وہ سب، فیہا اس میں، خالدون سب ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ تو جب بھی واو سے پہلے لفظ پیش ہوگا اور واو کے اوپر جزم ہوگی تو سب کے لیے وہ ترجمہ کیا جائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔